अस्सलाम वालेकुम जी, सब बहन भाई कैसे हैं। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे और आपकी दुआओं से मैं भी हूँ ठीक। और दुआ को हूँ कि अल्लाह पाक आपके और मेरे मामला दुनिया और आखिरत के बेहतरीन फरमाए और अल्लाह पाक हमें हर तरह की मुसीबत से आफात से दूर फरमाए। और आज जो किस्सा मैं आपके लिए लेके आई हूँ जी, वो है फ़िरौन कि किस तरह फ़िरौन एक आम इंसान था, एक आम बंदा था जो कि बहुत गरीब था, और कैसे ये मिस्र के इक़्तिदार तक अपनी मकारी से, अपने फ़रेब से ये जा पहुँचा। तो आइए हम आज के किस्से की तरफ चलते हैं। इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आल वाले बटन को दबाएं ताकि आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। बहुत शुक्रिया जी। तो तारीख से पता चलता है फ़िरौन का बाप जो था वो मासब और दादा का नाम मलक रियान था। और बाज़ मौरख ने लिखा है कि फ़िरौन का नाम मासब बिन वलीद बिन रियान था। फ़िरौन ने तकरीबन 400 बरस की उम्र जो थी वो पाई थी और इस अरसा में वो कभी बीमार ना हुआ था, ना ही कभी इसके सर में कभी दर्द हुआ था और ना ही कोई दुश्मन इस पर गालिब हुआ था। और फ़िरौन भी इसको इसी वजह से कहते हैं कि इसने खुदाई का दावा किया था। अल्लाह पाक फरमाते हैं जो कुरान पाक में है कि कहा फ़िरौन ने लोगों से मैं हूँ तुम्हारा रब सबसे बड़ा और ऊंचा, पस पकड़ा इसको अल्लाह ताला ने सज़ा में पिछली और पहली की आखिरत में भी अजाब होगा इस पर और इसको दुनिया में भी अजाब दिया जाएगा। इस मालूम ने जब दावा खुदाई का किया फिर अल्लाह ताला ने इसको बहुत सी बलाओं में गिरफ़्तार कर दिया। और तारीख से मालूम होता है कि इसकी पैदाइश बलख में हुई थी। जब वो बड़ा हुआ तो सैर व सियाहत को निकला। ब्यो शेखना एक शहर का नाम है, सैर करता हुआ वहाँ पहुँचा। इस जगह हमान बेईमान से इसकी मुलाकात हुई। चूँकि हमान इसी जगह का बाशिंदा था, जब आपस में एक दूसरे से तारुफ हुआ तो हमान ने भी इसको कहा कि मैं भी तुम्हारे साथ सैर को चलूँगा और मैं दुनिया के हालात को देखूँगा। चनाचे दोनों मालूम मिस्र शहर में की तरफ चल पड़े और वो जाम खरबूजे बेचने का था। इन दोनों ने खेत वाले के पास जाकर खाने का सवाल किया क्योंकि ये दोनों भूखे थे और इनके पास पैसे न थे। खरबूजे वाले ने कहा कि तुम बाज़ार में मेरे खरबूजे लेकर जाओ और इनको फ़रोख्त कर लो और जितना तुम्हारा मुनाफा है तुम रख लो और बकाया मुझे दे देना। यह सुनकर फ़िरौन ने हमान से कहा तुम यही रहो और मैं यह माल लेकर बाज़ार में जाता हूँ और बेच कर वापस आ जाता हूँ। फ़िरौन जो था वो खरबूजे लेकर बाज़ार की तरफ चल पड़ा और एक दुकानदार ने उसको कहा हम तो उधार में सौदा लेते हैं और जब माल फ़रोख्त हो जाता है तो तब हम पैसे देते हैं। इस पर फ़िरौन कुछ देर सोचता रहा, फिर वो खरबूजे बेच कर जब वापस आया तो इसने खरबूजे वाले मालिक को आकर कहा ये काम तो अच्छा नहीं है और शाही मिस्र के पास जाकर एक दरख्वास्त पेश कर दी कि मैं इस शहर में नया हूँ और मुझे कोई ना कोई काम मुहैया किया जाए और मैं खाने पीने से भी आजिज़ हूँ। ये देखते ही बादशाह मिस्र का हुक्म हुआ तो कौन सा काम चाहता है। वो बोला द्रोही मकबरा इस शहर की चाहता हूँ कि बेइजाज़त मेरी कोई वहाँ मुर्दा न गाड़ने पाए। ये सुनकर बादशाह मिस्र ने इसको गोरस्तान की द्रोही दे दी। तब दरवाज़े पर गुरस्तान के जा बैठा। क़ज़ाए इलाही से ऐसा हुआ कि इसी साल मिस्र में वबा फैल गई और बहुत से लोग मरने लगे। फ़िरौन ने जब ये देखा तो इसने हर एक लाश के वारसों से एक एक दरम सोने का लेना शुरू कर दिया। इस तरीके से थोड़े ही दिनों में इसके पास बहुत सारा पैसा जमा हो गया। फिर इस रुपये से उसने बादशाह को वो पैसा सारा दे के पूरे शहर की द्रोही ले ली और शाह मिस्र अपने जहल से इसको प्यार करने लगा। हुआ कि वज़ीर जो था बादशाह का उन्हीं दिनों में उसका इंतकाल हो गया। इसके बाद फ़िरौन ही को बादशाह ने वज़ीर मुकर्रर कर दिया। इस वक्त फ़िरौन ने हमान से कहा मैं चाहता हूँ मैं खुदाई का दावा करूँ ताकि सारी मखलूक मुझको अपना खुदा जाने और मेरी पूजा करे। ये सुनकर हमान ने इससे कहा अगर तू खुदाई चाहता है तो ये काम आहिस्ता आहिस्ता कर, सबसे पहले तू मखलूक को अपने हाथ में ले लो। फ़िरौन ने कहा ऐसा करने की क्या तदबीर है क्योंकि तमाम लोग तो इस वक्त यूसुफ बिन यकूब के दीन पर मुस्तहकम है, किस तरह इसको अपना बनाऊं, आखिर इसकी क्या तदबीर हो सकती है। हमान इस बात को सुनकर कुछ देर सोचता रहा, फिर इसने एक तदबीर बताई कि तुम मखलूक के लिए कुछ काम करो ताकि मखलूक तुम्हारे हक़ में हो जाए।
پھر اس نے بادشاہ مصر کو ایک درخواست پیش کی کہ میں لوگوں کی خواہشات اپنے پیسوں سے پوری کرنا چاہتا ہوں۔ بادشاہ مصر بہت متاثر ہوا۔ اس نے کہا تم یہ کام سرکاری خزانے سے بھی کر سکتے ہو، لیکن اس مکار نے مکاری دکھاتے ہوئے کہا کہ میں شاہی خزانے کو کوئی نقصان نہیں پہنچانا چاہتا، لہٰذا یہ کام میں اپنی جیب سے کروں گا۔ اس نے 1 سال کا تمام مخلوق کا ٹیکس اپنی جیب سے ادا کر دیا۔ اس طرح تمام مخلوق جو تھی وہ اس کے حق میں فیصلہ کرنے لگی کہ یہ بہت اچھا انسان ہے۔ ہوا کچھ یوں کہ کچھ ہی ٹائم گزرا تھا کہ بادشاہ کی موت واقع ہو گئی۔ چونکہ لوگ اس سے بہت زیادہ مانوس ہو چکے تھے کہ یہ انتہائی اچھا بندہ ہے جو اپنی جیب سے ہمارا ٹیکس تک ادا کر رہا ہے، تو فیصلہ کیا گیا کہ لوگوں سے ووٹنگ کے ذریعے پوچھا جائے کہ وہ کس کو اپنا بادشاہ چنیں گے۔ لہٰذا جب ووٹنگ کی گئی تو سب کا جواب تھا وہ فرعون ہی کی طرف تھا کہ فرعون ہی ہمارے آنے والے وقت کا بادشاہ ہوگا۔ لہٰذا فرعون کی یہ مکاری کام آ چکی تھی اور اس نے جو منصوبہ بنایا تھا وہ اپنے منصوبے میں کامیاب ہو چکا تھا اور مصر کی حکمرانی اس کو مل چکی تھی، اور اس نے حکمرانی پاتے ہی اپنا کام دکھانا شروع کر دیا۔ جس مقصد کے لیے اس نے یہ مکاری کی تھی اس نے وہ اپنا مقصد پورا کرنا شروع کر دیا۔ لہٰذا اس نے لوگوں سے کہنا شروع کر دیا کہ میں ہی تمہارا خدا ہوں، مجھ ہی کو خدا مانو۔ اس کے مقرر کردہ وزیر حامان نے فرعون ملعون کی یہ صلاح دی کہ پہلے مصر میں یہ حکم دیا جائے کہ اس وقت تمام علماء فضلاء جتنے ہیں ہمارے وہ سب کے سب اپنے درس بند کر دیں اور اپنے تمام تدریسی سلسلے کو بالکل ختم کر دیں۔ اس تدبیر سے آہستہ آہستہ لوگ اپنے دین سے بے خبر ہوتے رہے اور جو آئندہ پیدا ہوں گے وہ سب کے سب بے علم رہیں گے۔ اس طرح آہستہ آہستہ اپنے دین سے وہ دور ہوتے جائیں گے۔ یہ بات حامان کی سن کر فرعون نے اپنے ملک مصر میں تعلیم و تدریس کا سلسلہ موقوف کروا دیا کہ میرے اس ملک میں کوئی بھی علم نہ سیکھنے پائے، ورنہ ہم اس کو قتل کروا دیں گے۔ فرعون بادشاہ کا یہ حکم سن کر اور قتل کرانے کے خوف سے سب لوگوں نے اس سلسلے کو ختم کر دیا اور بالکل پڑھنا لکھنا چھوڑ دیا۔ چنانچہ چند ہی دن گزرے تھے کہ سارا ملک جو تھا وہ جاہل کی طرح اپنے حقیقی خدا کو بھول چکا تھا اور مثل چوپائے کی طرح ہو چکا تھا۔ اس کے بعد فرعون نے حکم دیا کہ تمام لوگ اپنے اپنے بتوں کو سجدہ کریں۔ بس ایک قوم قطبی جو کثیر تعداد میں تھی اس نے بت پرستی شروع کر دی۔ یہ سلسلہ تقریباً 20 سال تک رہا۔ پھر اس کے بعد فرعون نے اعلان کر دیا اور اس اعلان میں اس نے یہ الفاظ استعمال کیے جس کا ترجمہ قرآن پاک میں یہ ہے، پس لوگوں کو جمع کیا، پھر ان لوگوں سے کہا میں ہوں تمہارا رب سب سے بڑا اور بلند۔ اس حالت پر 40 برس گزرے۔ اس کے بعد تمام بتوں کو توڑ ڈالا۔ پھر اس قطبی قوم نے فرعون کو پوجا کرنا شروع کر دی۔ اس قوم پر فرعون بہت زیادہ خوش تھا اور اس پر اپنی بہت زیادہ نماز سے کیا کرتا تھا، کیونکہ یہ فرعون کا بت بنا کے اس کو پوجنا شروع کر دیا تھا۔ اور دوسری قوم تھی بنی اسرائیل، اور اس کو خدا نہیں مانتی تھی، اس کی طرح طرح سے تکلیفیں دیتا کیونکہ بھی نیچ کام سمجھے جاتے ہیں، ان پر اس نے ان کو مقرر کر دیا۔ اور کچھ لوگوں کو بنی اسرائیل قوم میں سے مختلف شہروں اور دیہات میں اپنے تابعین کی خدمت میں بھیج دیا اور ان کی عورتوں سے اپنی عورتوں کی خدمت کرواتا اور ان کے مردوں سے اپنے مردوں کی خدمت کرواتا۔ اس نے صرف ایک عورت تھی، حضرت آسیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا تھی، وہ بنی اسرائیل قوم سے تھی اور بڑی ہی حسین و جمیل تھی، لیکن وہ اپنے آباء و اجداد کے دین پر ہی تھی اور اس کی خوبصورتی کی وجہ سے فرعون نے اس کے ساتھ نکاح کر لیا تھا۔ جی ہاں جی، فرعون اپنی مکاری کی وجہ سے وہ حکومت کو پا چکا تھا اور لوگوں کے جذبات کے ساتھ کھیل کے جو تھا وہ حکومت کے تختے تک پہنچ چکا تھا، اور یہ ایک عام انسان تھا اور کس طرح اس نے مکاری کی اور یہ حکومت تک پہنچ چکا۔ اور آنے والی قسط میں ہم بتائیں گے کہ آپ کو کس طرح اس نے پھر اسرائیل کے لوگوں کے ساتھ اس نے ظلم اور زیادتی کی، اور حضرت آسیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا جو تھی جو کہ ان کی بیوی تھی، اور وہ کس طرح جو فرعون کے ظلم و ستم کا جو تھی وہ شکار ہوئی، اور اس یزید نے کس طرح اس کے اوپر ظلم اور ستم کیے۔ آنے والے ایک ساتھ میں ہم آپ کے ساتھ یہ ساری ویڈیو شیئر کریں گے۔ ویڈیو آپ کو پسند آئے اس کو لائک شیئر اینڈ کمنٹس لازمی کیا کیجیے، اور اپنے بچوں کو ضرور اس طرح کی اسلامک ویڈیو دکھایا کریں تاکہ ہمارے بچوں کو ہمارے دین کے متعلق معلومات مل سکے۔ بہت شکریہ۔
اللہ حافظ، دعا میں یاد رکھیں، اللہ حافظ۔